सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। सर जलसा हो गया, जैसा हुआ, मुकदमात हो रहे हैं, इन मुकदमात से पहले भी कोई असरात माजी के, चाहे वो पेशावर हो, मुल्तान हो, नहीं हुआ, अब भी शायद ना हो। हुकूमत अपना काम कर रही है, अपोजिशन अपना। लेकिन असल मसला ये है कि अपोजिशन का वो जो मोमेंटम बना मुल्तान से लेकर लाहौर और लाहौर जलसे की तकारीर तक, उस तकारीर से लेकर अब 31 जनवरी के दरमियान बहुत बड़ा गैप नहीं है कि इस जलसे को, जो हुकूमत को लग रहा था कि इस जलसे के बाद उनके लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं, उन्हें मज़ीद 1.5 माह का वक्त मिल गया है कि 31 जनवरी डेडलाइन है अपोजिशन की जानिब से। उसके बाद मीटिंग होगी फरवरी के आगाज़ में, तो फैसला होगा। तो ये अब हुकूमत रिलैक्स हो रही है या अपोजिशन जो है वो रिलैक्स हो रही है, क्या हो रहा है सर? मेरे ख्याल में एक तो मौसम का असर है, जो आपने कहा है कि जनवरी की सर्दियां जो हैं वो उससे आलमोस्ट पंजाब और सिंध के तकरीबन, कराची के अलावा दीगर बहुत बड़े इलाके, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, हर जगह पर शदीद सर्दी पड़ती है। और पाकिस्तान उन ममालिक में है जहाँ सर्दियों में शदीद सर्दी और गर्मियों में शदीद गर्मी पड़ती है। और इस्लामाबाद के इर्द गिर्द तो बहुत ही सर्दी होती है। जहाँ इस्लामाबाद के इर्द गिर्द जितनी चाहें आप आग भड़का लें, जितना सियासी आग, लेकिन ये कि वो नहीं होगा, उसमें आपको कोई इस तरह का चांस नहीं मिलेगा कि क्राउड बहुत बड़ा बन भी सके। देखें, इस तरह के क्राउड बनते रहे हैं, माजी में ऐसा नहीं है कि ऐसे क्राउड नहीं बन सके थे। ख़ास तौर पर आपको याद होगा बहुत ठंड पड़ रही थी, बहुत सर्दी थी, जब जनाब मौलाना ताहिर कादरी साहब आए थे। मौलाना ताहिर कादरी साहब ने उसके बाद जब इमरान खान के साथ खड़े होकर वो किया था, तो भी दिसंबर के शदीद सर्दी के मौसम तक, यानी 16 दिसंबर से पहले तक तो वो धरना, तवील धरना जो है वो जो अगस्त से शुरू होकर दिसंबर तक जारी रहा था, वो भी था। और मौसम की सख्तियाँ भी होती हैं, लेकिन मेरे ख्याल में बहुत से मामलात हैं, बहुत सी जो बैकडोर डिप्लोमेसी हो रही होती है, उसमें बहुत सी चीज़ें आगे पीछे हो रही होती हैं। कुछ पत्ते आगे चल रहे होते हैं, कुछ पत्ते पीछे चल रहे होते हैं। और चेस बोर्ड पर मुख्तलिफ बैकडोर डिप्लोमेसी लगारी साहब हो रही है, क्योंकि कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो बड़ी सख्त थी। बैकडोर डिप्लोमेसी, एक जानिब वो कहते हैं हम आपसे बात ही नहीं करना चाहते, आपको लाने वालों से बात करना चाहते हैं, इदारा सीधा सीधा उनका हिट होता है एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। लेकिन दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान ने कल खड़े होकर तमाम तर अपने जलसे का जो मुद्दा है वो DGI SPR पे डाल दिया। तो ये बैकडोर कहाँ डिप्लोमेसी, यानी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ही हो रही है, अगर कहीं हो रही है तो? नहीं, मेरा ख्याल है कि ये मुख्तलिफ सतहों पर, मुख्तलिफ लेवल्स पर, मुख्तलिफ अंदाज में इस तरह के राब्ते होते रहते हैं। हमारे सामने पिछले 40-50 साल का रिकॉर्ड है कि आग, एक ज़लज़ले का मरकज़ कोई होता है और ज़लज़ला कहीं और जाकर होता है, और बातचीत कहीं हो रही होती है और उसके असरात कहीं और मुरतब हो रहे होते हैं। हम इसकी पूरी एक तारीख़ बयान कर सकते हैं कि किस तरह तनाज़ात भी चल रहे होते हैं और साथ साथ जो है वो झगड़ा भी चल रहा होता है, और उनके साथ साथ गुफ्तगू भी चल रही होती है। किसी को अंदाज़ा नहीं था जब ये मामला हुआ था कि जनाब ये बीच में आएंगे, रियाजुल खतीब और आकर भुट्टो साहब और अपोजिशन के दरमियान को मुज़ाकरात का डोल डालेंगे, लेकिन राब्ते पहले से हो रहे थे। सऊदी सफ़ीर आए थे और उनने ये मुज़ाकरात। लगारी साहब, यहाँ पे बड़ा एक सवाल अहम है कि राब्ते, लेकिन उस राब्तों का असल मामला क्या है? क्योंकि अपोजिशन तो हुकूमत का खात्मा और वज़ीर आज़म को घर भेजना चाहती है, तो क्या कोई मामलात इस तरफ जाने, हम इस पर बात करेंगे। हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आफ्ताब जहांगीर साहब ने ज्वाइन किया है। आफ्ताब साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। पाकिस्तान मुस्लिम नून के रहनुमा राना अरशद साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। राना साहब, आपसे पहले आगाज़ कर लेते हैं, क्योंकि अपोजिशन जो है उसने जलसा कर लिया, और लाहौर का जलसा, कोकाब का जलसा, पंजाब का, उसके बाद ये लग रहा था कि शायद अब ये जलसा ख़त्म होगा और इसके अगले 1 हफ्ते 1.5 हफ्ते के बाद इस्लामाबाद की जानिब मार्च होगा, और अल्टीमेट जिसकी जानिब आप जा रहे हैं इस्तीफ़ों का, हुकूमत के ख़ात्मे का, उधर। लेकिन ये 13 दिसंबर का जलसा, 31 जनवरी तक की डेडलाइन, फिर 1 फरवरी के बाद जाकर दोबारा PDM का अगला लाया अमल, तो सर ये इतना वक्त किस लिए ले रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जसर इकबाल साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपके बोल TV का, और लगारी साहब को बड़ी फ़हम व फरासत रखते हैं। मैं तो हमेशा उनको दाद देता हूँ कि फ़हम व फरासत पर,
میں صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ 16 اکتوبر کا جلسہ گجرانوالہ والا ہو، پشاور والا ہو، یا اس سے پہلے کراچی، کوئٹہ اور پھر 30 کا ملتان والا اور 13 کو، یہ ایک کنٹینیوٹی تھی جو ہم نے احتجاجی جلسوں کا پی ڈی ایم نے اعلان کیا تھا، اور پی ڈی ایم الحمدللہ ڈے بائی ڈے اپنی پیش رفت میں الحمدللہ سرگرم عمل ہے. عوام کا جو ایشوز کا جو ایجنڈا ہے ہمارا، اس پر الحمدللہ کام ہو رہا ہے. 13 کو آپ دیکھیں جلسہ ہوا ہے، تو 14 کو پی ڈی ایم کے سربراہوں کا اجلاس جاتی عمرہ ہوتا ہے. 2 بجے وہ اجلاس تھا، اور اس سے پہلے 11 بجے ہماری سی ڈبلیو سی اور سی سی مسلم لیگ کا ممبران سینٹ قومی اسمبلی کا اجلاس ماڈل ٹاؤن ہوا. جو استعفے ہیں وہ الحمدللہ ہم نے 31 دسمبر تک تمام پارٹیز کے جو لیڈر ہیں، سربراہ ہیں، ان تک انشاءاللہ ہر پارٹی اپنے اپنے سربراہ کے پاس جمع کروا دیں گی، اور اس کا فیصلہ میاں محمد نواز صاحب نے پہلے بھی کر دیا تھا. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو پی ڈی ایم کی کل میٹنگ ہوئی ہے، اس میں جو چیزیں طے ہوئی ہیں الحمدللہ اس پر عمل ہوگا. 31 جنوری کی ڈیڈ لائن ہم نے دے دی ہے، لیکن میں یہ عرض کروں گا 31 جنوری تک ہم سکون کے ساتھ نہیں بیٹھے. ہم مہنگائی، بے روزگاری، لاقانونیت اور اس حکومت کی بیڈ گورننس کے خلاف الحمدللہ سراپا احتجاج ہیں. صاحب، حکومت 31 جنوری کو استعفے دے رہی ہے، کیونکہ 13 دسمبر کے جلسے کے بعد انہوں نے 14 کو یہ اعلان کر دیا ہے کہ اب بس آپ جو ہے وہ 31 جنوری کو استعفے دے دیں، حکومت ختم کر دیں. ابھی بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے. تو آپ کی حکومت 31 جنوری سے پہلے مستعفی ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مدثر کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں موقع دیا. اچھا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ 31 دسمبر کا انتظار نہ کریں، جو آر پار کرنا ہے وہ ابھی کر دیں. دیکھیں، انہوں نے آپ اٹھا کے ان کا بیانیہ دیکھیں جو انہوں نے ابھی 5-6 جلسے گنوائے، اس 5-6 جلسوں میں ہوا کیا ہے. سب سے پہلے بات تو یہ سمجھنے کی اور سوچنے کی ہے کہ ہوا کیا. کراچی کا جلسہ ہوا تو اردو پہ اٹیک کر دیا انہوں نے. اس کے بعد جب یہ کوئٹہ گئے تو کوئٹہ کے اندر وہاں کی بارڈرز کی اور تاروں کی اور ان ساری چیزوں کی وہاں پر ایک نئی کہانی کر دی. گجرانوالہ کے جلسے میں کیے تو فوج پر اٹیک کر دیا. اچھا، اب جب یہاں لاہور میں آئے تو لاہور میں لاہوریوں پہ اٹیک کر دیا. اب میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی کہ بات ہو رہی ہے مہنگائی کی، بات ہو رہی ہے جی آپ کی دھاندلی کی کہ جی سلیکٹڈ شدہ حکومت ہے. یہ پیغام تو آپ دے چکے. اچھا، یہ پیغام آپ ڈیلی بیسس کے اوپر دیتے ہیں، روزانہ چینلز کے اوپر بیٹھ کے دیتے ہیں، اور آپ کے نمائندے، چینلز کے نمائندے جو ہیں وہ جا کے روڈوں پہ لوگوں سے پوچھتے ہیں. لوگوں نے ان کے بیانیے کو مسترد کیا. لوگوں نے کہا کہ جی یہ جو ان کا بیانیہ ہے فوج کے خلاف، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. ہاں، مہنگائی ہے جہاں تک اس کے بارے میں ہر ایک کو پریشانی ہوتی ہے، اور ہر آدمی کو ہونی بھی چاہیے، کیونکہ ہر دور میں یہ ایشوز اپنی جگہ پر رہتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں لوگوں نے ان کا بیانیہ مسترد کیا، اور کہہ رہے ہیں لاہور میں ان کے جلسے میں لاکھوں لوگ تھے. آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ لاکھوں لوگ تھے. ہمارے بیانیے کو تو الحمدللہ مقبولیت جو ڈے بائی ڈے بڑھتی جا رہی ہے. رانا صاحب، آفتاب صاحب کی بات ہو رہے، میں پھر آتا ہوں سر. آپ میری بات پوری کر لیں. جی دیکھیں، شاہد خاقان عباسی صاحب نے خود کہا کہ جی میرے خیال میں 1 لاکھ لوگ ہوں گے. یہ شاہد خاقان عباسی کا جو آپ کے چینلوں پہ دکھایا گیا. جی اچھا، اب بات یہ ہے کہ جو دوسرے میڈیاز نے دکھایا، جس کے اوپر ان کو غصہ چڑھا کہ انہوں نے کہا کہ جی میڈیا نے صحیح رپورٹنگ نہیں کی، میڈیا نے صحیح کوریج نہیں کی، میڈیا کو کس نے اختیار دیا کہ جی یہ اس طرح دکھائے. کبھی آئی ایس پی آر کی وہ بات کر رہے ہیں، کبھی کسی کی. سر وہ میڈیا پہ تو کم غصے ہیں، وہ ڈی جی آئی ایس پی آر پہ زیادہ غصہ ہے. جی اچھا، نہیں، میڈیا پہ بھی ہے، میڈیا پر بھی ہے. وہ میڈیا پہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کے مختلف چینلز نے اس کی صحیح رپورٹنگ نہیں کی. لیکن بات یہی جو حقیقت ہے، میڈیا وہی دکھائے گا نا جو آپ لوگ جب دکھاتے ہیں. تو آپ کیا تو یہ کہہ دیں کہ اچھا کہ جی میڈیا جو ہے وہ آپ کسی پریشر میں، مدثر صاحب، گورنمنٹ کا کوئی پریشر ہے آپ کے اوپر؟ نہیں سر، ہمارے پہ تو کوئی پریشر نہیں ہے. بڑے کھل کے بات، ہم تو حکومت کے خلاف اتنی، ہمارے تو حکومت نے الٹا ہمارے چینل کو بندش کرنے کے معاملات ہوئے ہیں. پیمرا ہمارے خلاف چڑھا ہوا. اگر ہم حکومت کی ہی بات کرتے تو آج بول کے ساتھ اس طرح کے معاملات تو نہ ہوتے. جب آپ کوئی پریشر نہیں لیتے، آپ بڑے بہادر صحافی ہیں، تو پھر وہ کون سے صحافی ہیں جو پریشر لے لیتے ہیں؟ سمجھے نا، ہر صحافی یہ کہتا ہے کہ جی میں پریشر نہیں لیتا، میں تو حق اور سچ کی بات کرتا ہوں. تو جب حق اور سچ کی بات آپ حکومت کے خلاف کرتے ہیں تو ہم سنتے ہیں، جب وہ اپوزیشن کے خلاف کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ تو پریشر میں آ گئے.
तो प्रेशर में नहीं आता कोई, जो सच होता है वही दिखाया जाता है। अच्छा, बात ये है कि जी इन्होंने पहले कहा, आपने इनकी सारी चीजें कवरेज की, आप पिछले 2 महीने से जीबी के इलेक्शन से लेकर और इनकी इस तहरीक से लेकर रोजाना की बुनियाद पे इनकी तकरीरें सुना रहे हैं कि तबाह होगा, ये आर होगा, ये पार होगा, ये होगा और वो होगा, 8 तारीख को आखिरी फैसला होगा, 13 को कील ठोकी जाएगी। वो 13 की कील चली गई है 31 के ऊपर, फिर जनवरी पे, फिर फरवरी पे चली गई है। भाई सबसे बेहतर ये है कि आपको बिल्कुल इजाजत है आईनी और कानूनी। सर आफ्ताब साहब, मौसम भी तो बहुत ज्यादा सर्द हो गया ना, अब इस्लामाबाद के करीब बर्फबारी हो रही है, पता होता है ना, तो अब इस्लाम सर्द मौसम होता है, इसलिए लोग जो है ना दुनिया के अंदर पहले से शॉपिंग कर लेते हैं कि मौसम में सर्द आने वाला है, गर्म कपड़े ले लें, लिहाफ खरीद लें, तैयारी कर लेते हैं। आपको नहीं पता था कि जब मौसम सर्द है तो आपको क्या जरूरत पड़ी थी कि घरों में बैठ के चाय पीना, खाना खाना, वहां से लेट निकलना, लोगों को परेशान करना। सर अब सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।